खुश आमदीद और वक्त हुआ हमारे आज के हॉट इशू का। खित्ते के बदलते हालात और पाकिस्तान का किरदार। हमें ज्वाइन किया रज़ा रूमी ने, सीनियर तजज़ियाकार हैं। लेकिन इससे पहले आपको एक अहम खबर बता दें। अभी ब्रेक के दौरान ये आई है कि लाल किला मैदान लोअर दीर डिस्ट्रिक्ट में एक और झड़प हुई है पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों और दहशत गर्दों के दरमियान। 10 दहशत गर्द हलाक कर दिए गए हैं, लेकिन 7 पाकिस्तान की फ़ौज के सिक्योरिटी इदारों के लांस नाइक और सिपाही भी शहीद हुए हैं। और जो दहशत गर्द मारे गए हैं वो अफ़गान शहरी हैं। और ये तीसरा वाक़या है पिछले, जो अभी हमने पहले अपने प्रोग्राम के हिस्से में बताया आपको कि बाजाड़ और जनूबी वज़ीरिस्तान में 2 अलग-अलग वाक़यात हुए और जिसमें बन्नू में आज प्राइम मिनिस्टर और फील्ड मार्शल भी गए थे। ये तीसरा अलग से वाक़या है जो लोअर दीर में हुआ है। और इसके साथ ये खबर आ रही है वाशिंगटन से कि प्रेसिडेंट ट्रंप की मुलाकात हुई है कतरी प्राइम मिनिस्टर शेख मोहम्मद बिन अब्दुलरहमान अल सानी से और डिनर होस्ट किया है प्रेसिडेंट ट्रंप ने कतरी प्राइम मिनिस्टर के साथ। और उसमें उस मौजू पर बातचीत हुई है। कतर पर जो हमला हुआ है इसराइल की तरफ से, न्यूयॉर्क में डिनर हुआ है, वाशिंगटन डीसी में नहीं। लेकिन इस डिनर पे क्या बातचीत हुई है इसकी मज़ीद तफसीलात नहीं दी गई। इतना प्रेसिडेंट ट्रंप ने कहा है कि ग्रेट डिनर था, जो उनका स्टाइल है कि ग्रेट डिनर था। और उसमें ज़ाहिर है तशवीश है सख्त पाई जाती इस्लामी दुनिया में। और मंडे को अरब इस्लामिक समिट भी हो रही है। रज़ा रूमी साहब, इतनी तेज़ी से सूरत हाल तब्दील हो रही है। 3 दिनों में 6 मुल्कों पे हमला किया है, 6 मुस्लिम ममालिक पे हमला किया है इसराइल ने। कतर, लबनान, फ़लस्तीन, तुनीसिया, यमन और ज़ाहिर गज़ा पे वो चल रहा है फ़लस्तीन पे। कैसे देखते हैं आप कि ये अमेरिका की ज़ाहिर इस पर रजामंदी थी, कुछ अरब ममालिक की भी थी, तो अब क्या करेंगे ये अरब ममालिक और मुस्लिम ममालिक? देखिए, जो कतर पे हमला हुआ है अफसार साहब, मेरे ख्याल से वो एक रेड लाइन थी जो क्रॉस कर दी है इसराइल ने। और अब दीगर अरब रियासतें जो है, बिलखसूस सऊदी अरेबिया और किसी हद तक यूएई भी, वो भी इस सोच विचार में मसरूफ हो गए हैं कि अब तो वो भी इनसिक्योर है, क्योंकि इसराइल ने जिस तरीके से कतर पे हमला किया, किसी भी रियासत पे वो कर सकता है। और जाहिर बात है कि अब वो सोच रहे हैं कि जो रवायती सिक्योरिटी का उनकी एक अरेंजमेंट थी अमेरिका के साथ, वो किसी काम की नहीं रही, या उसमें कम से कम दरार आ गई है। इसीलिए ये जो मुलाकात हुई कतर में, हमारे वजीर आजम भी गए और आपने देखा कि पाकिस्तान ने बड़े खुलकर अक़वाम मुत्तहिदा में एक जानदार तरीके से कतर का दिफा भी किया और इसराइल की मजम्मत भी की। अब आप देख सकते हैं कि ये एक बड़ी क्लियर पाकिस्तान की पॉलिसी है। हालांकि पाकिस्तान के ताल्लुकात बेहतर हुए अमेरिका के साथ हालिया महीनों में, लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान ने उसकी परवाह नहीं की। तो अब पाकिस्तान का एक रोल बिल्कुल होगा। आपको जैसे मालूम है कि सऊदी अरेबिया और पाकिस्तान के दरमियान तो एक डिफेंस का मायदा एग्जिस्ट करता है 1980 की दिहाई से, कि हम बाउंड हैं कि खुदा न खास्ता अगर सऊदी अरेबिया पे कोई हमला होता है तो पाकिस्तान मदद को आएगा सऊदी अरेबिया की। और अब गालिबन ये एक नई जो सिक्योरिटी अम्ब्रेला बनेगी मिडिल ईस्ट की, उसमें पाकिस्तान का रोल जरूर होगा। जी अफसार साहब। अच्छा रज़ा साहब, आपसे ज़ाहिर है एक तकल्लुफ़ तो कोई नहीं है मेरा और आपके दरमियान, इसलिए एक सवाल खोल के पूछना चाहता हूँ। जितनी आपने बातें की हैं उसमें से अक्सर अब मुझे आपकी और मेरी और पाकिस्तानी की ख्वाहिशात ही लगती हैं। आपके ख्याल में वाकई यूएई और कतर और तमाम जो ममालिक हैं वो तशवीश की लहर दौड़ गई है और उन्होंने कहा कि अब तो ये नहीं ठीक होगा, ये रेड लाइन थी? कौन सी रेड लाइन थी जो इसराइल ने अभी तक क्रॉस नहीं की? तमाम इस्लामिक ममालिक, कितने मुल्कों की एयर स्पेस को वायलेट करके उसने पहले ईरान पे हमला किया, अब कतर पे हमला किया, क्या कर लिया? कोई बोला तक नहीं, रेडार सबके जी बंद हो ये गए। तो कैसे नहीं, आप कहते हैं बात रेड लाइन हमारे तो क्रॉस हो? अफसार साहब, आपकी बात दुरुस्त है। हमें हमें कोई वो लगी लिपटी बात नहीं करते। और ये बात दुरुस्त है कि मिस्र जैसे ममालिक और दीगर अरब रियासतें, खुद ये गल्फ की रियासतें, इनका बड़ा रोल रहा है इसराइल की जारहियत को बरकरार रखने में। इसमें तो कोई वो दो राय नहीं होनी चाहिए। मगर देखिए, बात यह कि कतर में जो मुज़ाकरात हो रहे थे वो अमेरिका और इसराइल की रजामंदी के साथ हो रहे थे। ये नहीं था कि वो कतर अज खुद कोई जी बड़ा इनिशिएटिव था। और उसको सबोटाज भी किया। और ये एक तरह से कि इनके दरमियान अंडरस्टैंडिंग थी कि भाई आप इसराइल को देखें ना, यूएई ने तो तस्लीम कर लिया हुआ इसराइल को। लेकिन देखिए, ये आलमी अमूर और सियासियात, आपको पता है कि वो वक्त के साथ बदलती हैं, तगय्युरात का शिकार होती हैं।
اس کی وجہ ہے کہ گریٹر اسرائیل کا جو ایک پلان ہے نیتن یاہو کا، جو ان کی مصدقہ اور مروجہ پالیسی ہے، کوئی کنسپیریسی تھیری بھی نہیں ہے، اگر وہ والا معاملہ ہوتا ہے تو پھر تو یہ پورے کا پورا خطہ جو ہے وہ اسرائیل کی جارحیت اور بربریت کا شکار ہو جائے گا۔ اسرائیل کے پاس نیوکلیئر ویپنز اچھا، نہیں ہیں۔ مجھے میں جی دو کوئک کویسچن کرنا چاہتا ہوں۔ ایک تو یہ بتائیے گا، جو ابھی آپ نے جو کہا کہ یہ انہوں نے امریکہ اور اسرائیل کی مرضی سے مذاکرات ہو رہے تھے، اور قطری پرائم منسٹر نے یہ بات کہی ہے یو این انٹرویو دیتے ہوئے سی این این کو، کہ یہ ہم سمجھ رہے تھے ہم سیولائزڈ لوگوں سے بات چیت کر رہے ہیں۔ اگر اسرائیل سیولائزڈ نہیں ہے اور آپ کہہ رہے ہیں ریڈ لائن بھی کراس کر لی ہے، تو کیا یہ جو عرب اسلامک سمٹ ہو رہی ہے منڈے کو، آپ سمجھتے ہیں اس میں کوئی ڈراسٹک سٹیپ لیا جائے گا؟ اگر ملٹری وائز نہیں تو کم از کم اسرائیل کے ساتھ تمام اسلامک ممالک اپنے سفارتی تعلقات منقطع کر دیں گے؟ ترکی، یو اے ای، جارڈن، ایجپٹ، دیکھیے، تونسیا، یہ عمان۔ تو بہت سارے ممالک ہیں، ترکی اس میں سر فہرست ہے، لیکن دیکھیے ابصار صاحب یہ ایک دم تو نہیں ہوگا، اور اس کی بہت سی وجوہات ہیں۔ دیکھیے، یہ آپ نے باقی ممالک کا ذکر کیا، وہ امریکی کیمپ میں نہیں ہے، لبنان، ایران فار ایگزامپل، لیکن یہ جو ممالک ہیں یہ امریکی، کیونکہ امریکہ ہی ان کی سیکیورٹی امبریلا بھی پرووائڈ کرتا ہے، وہاں پہ ساری بیسز ہیں، قطر اور گلف میں پتہ نہیں کتنے 20 امبریلا تو 30 پھٹ اڈے گیا ہیں۔ آپ کو۔ جی، تو ابھی سر ابصار صاحب یہ معاملہ اس طرح سے ہے کہ اب اس میں تبدیلی آئے گی۔ ایک بڑا پرابلم یہ ہے کہ عرب ممالک کی جو دولت ہے، ان کا جو سرمایہ ہے، وہ مغربی ممالک اور ان کے بینکوں میں سارا وہاں پہ موجود ہے۔ اب کچھ اس کا بھی تو کرنا پڑے گا نا، ایک دم وہ ایسا کوئی ڈراسٹک قدم نہیں اٹھا سکتے، ان کو بھی بس احتیاط وہی سے بات آ کام۔ گئی نا، یہی سنتے رہے ہم پچھلے 80 سال سے۔ جی اچھا، میں تھوڑی سی اس میں ایک عرض کر دوں ابصار صاحب کہ دیکھیے عالمی لیول کے کوئکلی۔ اوپر بھی جو جی ایک منٹ، کہ دنیا اب ایک ملٹی پولر ورلڈ بن رہی ہے۔ امریکہ کی اجارہ داری جو ہے وہ آہستہ آہستہ ختم ہو رہی ہے، اور چین اور دیگر روس ایک متبادل قوتیں دوبارہ سے ابھر رہی ہیں۔ ان حالات میں عرب ممالک بھی دیکھیں گے کہ اگر امریکہ کے ساتھ ان کا جو معاملہ ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، تو پھر وہ ان کے پاس اور آپشنز بھی ہیں، اس میں پاکستان اور ترکی ایک بہت اہم رول ادا کریں گے۔ میرا تو یہی ماننا ہے جی ابصار صاحب۔ ٹھیک ٹھیک، چین بھی ہے، روس بھی ہے۔ وقت ہوا ہے ہمارے آج کے ایڈیٹوریل کا، اور اس میں قطری امیر شیخ تمیم بن حماد الثانی نے ایک بیان دیا ہے جس میں انہوں نے پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف کا شکریہ ادا کیا ہے کہ انہوں نے اپنی جو سپورٹ پاکستان نے قطر کو شو کی ہے اس اسرائیل کے حملے کے بعد، اور انہوں نے اس ریجن کی سیکیورٹی پہ بھی اس پہ بات کی ہے۔ اور ہم دیکھ رہے ہیں مسلسل کہ سوشل میڈیا پہ بہت ساری خبریں ایسی گردش کر رہی ہیں کہ پاکستان شاید قطر کو سیکیورٹی میں مدد دے گا، لیکن یہ باتیں ابھی پریمیچور ہیں۔ اس طرح ہم آپ کو بتا سکتے ہیں کہ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان ایک معاہدہ ہے 80 کی دہائی سے، جس کے تحت پاکستان کی فوج کچھ تعداد میں سعودی عرب میں موجود رہتی ہے، جس کی تعداد پچھلے کئی سالوں میں بڑھتی گھٹتی رہی ہے۔ اور پاکستان اور مصر کا بھی آج رابطہ ہوا ہے وزراء خارجہ کی سطح پہ، جس میں انہوں نے ڈسکس کیا۔ کل جو میٹنگ ہو رہی ہے دوحہ میں فارن منسٹر کی عرب اور OIC سمٹ کی، سمٹ سے پہلے، اور اس میں جو مسائل ہیں وہ ڈسکس کیے جائیں گے۔ لیکن پاکستان نے اگر کسی طرح اسلامی ممالک کی یا عرب ممالک کی مدد کرنی ہے تو پہلے اپنا گھر درست کرنا پڑے گا، اور اس کے لیے 5 سٹیپس بہت ضروری ہیں۔ سب سے پہلے دہشت گردی پہ کنٹرول کرنا پڑے گا، خیبر پختونخوا میں اور بلوچستان میں امن قائم کرنا پڑے گا۔ اس کے بعد پنجاب اور سندھ میں جو سیلاب آیا ہوا ہے اس کا علاج کرنا پڑے گا۔ سڑکوں اور شہروں کو پنجاب اور سندھ کی ڈاکوؤں سے محفوظ بنانا ہوگا۔ تیسرے نمبر پہ انویسٹمنٹ فرینڈلی ماحول، جس کے لیے کرپشن کا خاتمہ بہت ضروری ہے۔ اور اس کے بعد گورننس، جو بیڈ گورننس ہے جس کے بارے میں اب کیبنٹ ممبرز بھی باتیں کر رہے ہیں۔ اور 5واں لانگ ٹرم پالیسی، چاہے سیکیورٹی ہو، معیشت ہو یا انتظامی معاملات ہو، تبھی جا کے پاکستان کسی اور ملک کی مدد کرنے کے قابل ہو سکے گا۔